मनी एक्सचेंजेस भी टैक्स नेट में आनी चाहिए, अगर जो हैं तो कितनी है, नहीं है तो फिर क्यों नहीं है। आज हम ये डिटेल डिस्कशन करेंगे, साथ साथ जॉब क्रिएशन के हवाले से बात करेंगे, पाकिस्तान में भी एज वेल एज जो इंटरनेशनली हम देख रहे हैं जॉब क्रिएशन हो रही है, पाकिस्तान के लिए उसमें क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं और पाकिस्तान के अंदर जो जॉब क्रिएशन हो रही है वो कितनी है पाकिस्तानीज़ के लिए। सो वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल। ज़ीशान मर्चेंट साहब ने हमें ज्वाइन किया है, आप इकोनॉमिस्ट भी हैं, टैक्स एक्सपर्ट भी हैं, उनको खुशामदीद कहते हैं। साथ साथ अदनान पराचा साहब भी अब से कुछ देर बाद हमारे साथ मौजूद होंगे। आप वाइस प्रेसिडेंट हैं पाकिस्तान ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर एसोसिएशन के, उनको भी खुशामदीद कहेंगे। सो मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी। ज़ीशान, वेलकम टू द शो। सबसे पहले आप ये बताइए कि ओवरऑल अगर इकॉनमी के नंबर्स की बात की जाए और फिर टैक्स नेट को थोड़ा सा हम कहते हैं कि और डाइवर्सिफाई किया जाए, तो क्या वजह है कि कुछ सेक्टर्स अभी भी टैक्स नेट में नहीं आए और कुछ सेक्टर्स जो कहा जाता है हैं बट वो एक अपर लेयर उनकी, या फिर हम कह सकते हैं कि बस एक अपर सेगमेंट ही है, कुछ एक डिटेल्ड टैक्सेशन सिस्टम हमारे पास नहीं है। प्लीज़ इसके बारे में बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो बात हो रही है कि टैक्स नेट में बहुत सारे लोग हैं और बहुत सारे लोग नहीं हैं, तो इस वक्त तकरीबन पाकिस्तान की जो पॉपुलेशन है वो 240 मिलियन, जो हम सुनते हैं 24 करोड़ की आबादी है हमारी, और इसमें से जो अभी जो वर्क फोर्स है यहाँ से बाहर एक्सपोर्ट हुई है, जिसमें स्पेशली गल्फ स्टेट्स के अंदर हुई है। जो जॉब क्रिएशन आप पाकिस्तान में बात कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको पता है कि इस टाइम पे जो रिसेशन है और आपकी एक्सपोर्ट्स कम है, उसकी वजह से लोकली जॉब्स की प्लेसमेंट वगैरह इतनी यूथ की नहीं हो पा रही। तो इस मौके पे जो हमें जो फोकस करना चाहिए, तो शॉर्ट टर्म्स हमारे जो गोल्स होने चाहिए वो ये होना चाहिए कि जो हमारी यूथ अनएम्प्लॉयड हो रही है, इस यूथ को हम बाहर भेजें फॉर द सर्टन पीरियड ऑफ टाइम। ये समझ लें कि 3 से 4 साल जो हमारे मुल्क के क्राइसिस के हैं, जो हमारा दोबारा हमने बिल्टअप करना है, इकॉनमी को रिवाइव करना है, जो हमारे आर्मी चीफ का प्लान है, डिफरेंट प्लान्स जो हैं डिफरेंट फील्ड्स के अंदर, जब तक वो रिवाइव नहीं होते उस वक्त तक हमें रेमिटेंसेस की बहुत अच्छा ज़रूरत है। देखिए, रेमिटेंसेस तभी बढ़ सकती हैं कि जब हम अपनी वर्क फोर्स से यहाँ से बाहर एक्सपोर्ट कर सकें। तो ये हमारा बहुत अच्छा ज़रूरत है इस टाइम पे, और डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर डिफरेंट काम किए जा रहे हैं, उसकी तरफ फोकस करना चाहिए। और हमारे जो गल्फ स्टेट्स के साथ साथ हमारी जो खारजा पॉलिसी है उसको अच्छी करने की ज़रूरत है। इस टाइम पे हमारी पाकिस्तान की वर्क फोर्स की क्वांटिटी जो बाहर से जो हमें डिमांड्स आ रही थी वो कम होती जा रही हैं। तो इस चीज़ की तरफ हमें फोकस करना पड़ेगा। हमारे आर्मी चीफ को भी ऑन बोर्ड खुद को करना पड़ेगा इस चीज़ के अंदर। हमारे वज़ीर ख़ारजा साहब को जो निगरान है उनको भी समझना पड़ेगा कि हमें अपने गल्फ़ स्टेट्स के साथ जो हमें उन्होंने हर मौके के ऊपर सपोर्ट किया, स्पेशली हमारा सऊदी अरेबिया, यूएई और कतर, इन 3 ममालिक ने हमेशा हमें फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया और हमारी वर्क फोर्स को भी सपोर्ट किया। क्योंकि आप ये देखें कि 70s से हमने अपनी वर्क फोर्स भेजना स्टार्ट की थी, और उस टाइम से जब हमने वर्क फोर्स भेजी तो अब देखें आपके डॉलर्स का काफ़ी हद तक जो चंक है 28 से 30 अरब डॉलर, वो आपके रेमिटेंसेस की सूरत में ही आ रहा है। अब इन रेमिटेंसेस को बढ़ाने की ज़रूरत है। उसके लिए हमारे पास शॉर्ट टर्म गोल यही है कि आप पाकिस्तान से बाहर वर्क फोर्स को भेजें, जो कि जिसके अंदर स्किल्स भी है, सेमी स्किल्स जो वर्क फोर्स ऑलरेडी वहाँ पर मौजूद है, दे नो ईच एंड एवरीथिंग, उनको सारे जो वहाँ के कानूनी चीज़ें हैं, या जो एक पेपर वर्क है, या फिर जो वहाँ के लॉज, सब कुछ पता है उन्हें, सब जानते हैं वो, लेकिन उनके पास कोई डिग्री नहीं है। उनके लिए क्या प्रोसीजर है यहाँ पर? देखें, उसके लिए हम वर्कआउट कर रहे हैं इस टाइम पे। हमने कुछ एमओयूज़ भी साइन किए हैं और आने वाले वक्त में एक यूनिवर्सिटी के साथ हमने एमओयूज़ वगैरह साइन करके हमने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को भी ऑन बोर्ड लिया है, और हम गल्फ़ स्टेट्स को भी इसमें ऑन बोर्ड लेना चाह रहे हैं थ्रू गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान और हमारे जितनी कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं। उसमें ये होगा कि आपकी जितनी भी हमारे जो जहाँ पे पाकिस्तान से बाहर गल्फ स्टेट्स के अंदर काम करने वाले वो लोग जो आज से 3, 4, 5, 7 साल पहले यहाँ से बाहर गए थे और उनके पास डिग्री नहीं थी, लेकिन विदाउट सर्टिफिकेशन, लेकिन उनके पास एक्सपीरियंस है, उनकी ट्रेड के अंदर एक्सपीरियंस है, और उन्होंने उधर की लोकल लैंग्वेज भी सीख ली, अरबिक भी सीख ली, और मोस्टली जो हमारे यूथ थे उन्होंने इंग्लिश को भी अपना इम्प्रूव किया, जो कि इधर उस्ताद शागिर्द के कॉन्सेप्ट में पाकिस्तान में थे, और इस कॉन्सेप्ट से निकल के वहाँ पे गए और वहाँ पे वो एक सर्टिफाइड तो नहीं, आपका स्किल्ड टेक्नीशियन बन गया, ब्यूटिशियन में आ गए, मार्केटिंग में आ गए, सेल्स में आ गए। वो लोगों ने उन्होंने उस मार्केट को अच्छे से
सीख लिया है, अच्छे से उसमें स्विम करना सीख लिया है, अब उनको प्रॉब्लम नहीं है। तो उसके अंदर हम एक कोशिश कर रहे हैं कि हम उन लोगों को अपने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को ऑन बोर्ड लेके और वहाँ की कंसर्न अथॉरिटीज़ को ऑन बोर्ड लेके सर्टिफिकेशन इशू करें जो कि वहाँ से भी वेरीफाइड हो और पाकिस्तान की गवर्नमेंट और इधर के डिपार्टमेंट से भी वेरीफाइड हो। उसका देखें उसका रिजल्ट क्या निकलेगा। एक तो जो बड़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी हो जाएगी ये ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए। एग्जैक्टली ओवरसीज पाकिस्तानीज के लिए ये सोचा जा रहा है कि उसके अंदर एक तो ये होगी कि जो वर्क फोर्स हमारी 1200 से 1500 रियाल या दिरहम सैलरी ले रही है, जब उसके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आ जाएगा तो वो अपनी जॉब्स के लिए आगे मूव ऑन कर सकेंगे और दूसरी कंपनीज में अप्लाई कर सकेंगे, उनके पास सर्टिफाइड हो जाएंगे। तो एक तो उनकी सैलरी इंप्रूव हो जाएगी। दूसरा हमारी जो इस टाइम पे यूरोपियन कंट्रीज़ के अंदर जो वर्क फोर्स की रिक्वायरमेंट है और उनकी रिक्वायरमेंट सर्टिफिकेशन भी है और बेसिक लैंग्वेज भी है, वो सारी चीज़ें वहाँ से वो फुलफ़िल कर सकते हैं थ्रू सर्टिफिकेशन। तो इस चीज़ के ऊपर काम किया जा रहा है। अगर ये देखें अगर गवर्नमेंट यहाँ पे एक चीज़ वाजे करना ज़रूरी है कि जब आप ओवरसीज हो जाते हैं तो आपको अपने मुल्क की वैल्यू सही से पता चलती है। अब आपको ये पता चलता है कि वहाँ पे पढ़ाई या एजुकेशन बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तो ये आपके लिए एक बेनिफिट भी होगा कि आपके अपने मुल्क से सर्टिफिकेट्स या फिर जो भी एक डिग्रीज हैं वो इशू की जाएँ, साथ साथ आपके एक अच्छे और इसके अंदर एक चीज़ ये होगी कि मैं जब ये आपके देखें ये रेमिटेंसेस में इजाफे का भी बायस बनेंगे। जब वो सर्टिफाइड हो जाएंगे, उनकी सैलरीज इंक्रीज़ होंगी, तो मैं समझता हूँ कि आने वाले वक्त में आपकी रेमिटेंसेस में भी इजाफा होगा और उनके लिए जॉब क्रिएशन जो यूरोपियन कंट्रीज़ में और फार ईस्ट के अंदर दूसरे ममालिक के अंदर जो जॉब्स की रिक्वायरमेंट निकली हुई है उनको भी वो अप्रोच करना उनके लिए आसान हो जाएगा। तो ताकि वो भी सर्टिफाइड हो जाएंगे और उसके बाद वही लोग जो हैं हमारे पाकिस्तान में जो हमारी दूसरी यूथ है उसके लिए एक लेसन बनेगा कि आप इधर से डिग्री और यहाँ से स्किल सीख के वहाँ आए, ना कि वहाँ जाके स्टक हो जाएं और 4-4 5-5 साल आप अपने आप को अपग्रेड ही ना कर सकें, वेस्ट कर दें अपने अच्छे 5 साल जो एक मेहनत बहुत ज़्यादा होती है। जो हमारे स्किल्ड और हाईली स्किल्ड जो लोग हैं उनको हमें एक्सपोर्ट करने की ज़रूरत है जो इस टाइम पे अनएम्प्लॉयड हैं। देखें ऑस्ट्रेलिया हो किसी भी मुल्क के अंदर आप जाएंगे, उनकी टेक्नोलॉजी इतनी चेंज हो चुकी है कि हमें उनकी टेक्नोलॉजी को ग्रैब करना पड़ेगा, अकॉर्डिंगली उनकी टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करना पड़ेगा, उनकी सर्टिफिकेशन को हमने अकॉर्डिंगली अपने वर्क फोर्स को भेजना पड़ेगा। एक तो हम जो गल्फ़ स्टेट्स के लिए हम जो काम कर रहे हैं कि जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी जो स्पेशली गल्फ़ स्टेट्स में रह रहे हैं उनकी सर्टिफिकेशन को करने के लिए हम पाकिस्तान गवर्नमेंट को और वहाँ की अथॉरिटीज़ को ऑन बोर्ड ले रहे हैं ताकि वो लोग वहीं पे रहते हुए प्रॉपरली अपना टेस्ट दे के वेरीफाइड करा के वहीं पे सर्टिफिकेशन ले लें। और उसके साथ जैसे राफे साहब ने बात की कि आईटी की इस टाइम पे रिक्वायरमेंट है और दूसरी ट्रेड्स की भी है, उसके अंदर हम पाकिस्तान में अपनी यूथ के लिए हम एक प्रोग्राम लॉन्च करने वाले हैं जिसके अंदर हम 8 से 10 डिप्लोमा कोर्सेज पाकिस्तान के 6 से 8 मुख्तलिफ शहरों के अंदर ऑफ़र करने लगे हैं जिसके अंदर आईटी भी, साइबर सिक्योरिटी भी होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस होगा, आईटी से रिलेट करते हुए नहीं मुख्तलिफ होगा, मीडिया से रिलेटेड होगा, इंटीरियर से, टेक्सटाइल से, एंटरप्रेन्योरशिप से, जितने भी जो हमारी यूथ है जो मैट्रिक पास है, जो नेग्लेक्टेड सब्जेक्ट्स हैं आप समझते हैं। देखें हमें उस दौर से बाहर निकलना होगा कि हर बच्चे को हमने जी डॉक्टर या इंजीनियर बनाना है। हमें उस दौर से बाहर निकल के हमें उनको स्किल्ड करना है, जो स्पेशली हमारे मैट्रिकुलेट लड़के हैं जिनके मार्क्स कम आते हैं और जो आगे जाके इंटरमीडिएट कर लेते हैं, सिंपल इंटरमीडिएट करके सिंपल ग्रेजुएट बनते हैं और फिर उसके बाद जॉब और उनके बाद जॉब नहीं राफे होती। ने सही कहा, राफे आप हमारे साथ मौजूद थे, थैंक यू सो मच, आपने हमें ज्वाइन किया एक क्विक एनालिसिस के साथ। मैं अदनान साहब आपसे यही पूछना चाहूँगी कि डॉक्टर इंजीनियर तो सब बनना चाहते हैं लेकिन बन जाएँ तो अच्छी बात है। आजकल थोड़ा सा शॉर्टकट भी रिक्वायर्ड हो गया, अर्ज नहीं है इतना ज़्यादा तालीम हासिल करने की, शॉर्टकट ही चाहिए सबको। तो आप नहीं समझते कि डॉक्टर इंजीनियर को हम थोड़ा अंडर एस्टिमेट नहीं कर रहे, बट इट इज़ लाइक कि अब लोग बनना भी नहीं चाहते, बच्चों के अंदर भी इतनी पढ़ाई की विल नहीं है। देखें बात यह है कि जो एक नॉर्मली मैं बात करूं तो डॉक्टर जो 5 से 6 साल के बाद डिग्री लेता है और जो इंजीनियर 5 साल के बाद जो डिग्री लेता है उसकी यहाँ पे यूटिलाइजेशन वो नहीं है, वो सैलरी पैटर्न वो हासिल नहीं कर सकता। आजकल जो आईटी और स्किल्ड वर्क फोर्स है उनकी रिक्वायरमेंट जो बाहर के मुल्कों में और स्पेशली पाकिस्तान में भी, यहाँ पे भी रहते हुए भी वो आईटी से और दूसरी हमारी जो ट्रेड्स हैं उनको सर्टिफिकेशन हासिल करके शॉर्ट पीरियड में 1 से 2 साल के अंदर अपने आप को उस पैटर्न पे ला के
اور وہ پاکستان کے لیے یہاں سے بھی پیسہ کما سکتے ہیں اور ملک سے باہر جا کے بھی وہاں سے بھی کما کے بھیج سکتے ہیں. دیکھیں اب یہ جو سرٹیفکیشن ہم جو آفر کرنے جا رہے ہیں اس کے اندر ہوگا کیا کہ آپ نے میٹرک پاس جن کے مارکس کم ہیں یا جس کے اندر سکلز تھی جس کے ایڈمیشن نہیں ہوئے یا وہ جو کہ انجینئرنگ والی سائڈ پہ نہیں جانا چاہ رہے تو وہ ہمارے یہ ڈپلوماز حاصل کریں اور اس کے بعد اپنے آپ کو پاکستان کے اندر یوٹیلائز کریں. دیکھیں آئی ٹی کی ریکوائرمنٹ پاکستان میں بھی بہت ہے اور باہر آسٹریلیا میں جاپان میں یورپ میں بہت زیادہ ریکوائرمنٹ ہے. اب ہماری یوتھ کو نا دیکھیں ہماری یوتھ کو پلیٹ فارم ملنے کی ضرورت ہے. ہماری یوتھ کے پاس نا پراپر پلیٹ فارم نہیں ہے. وہ ہمارے بیان اور ہر چیز تو سن لیتے ہیں, مختلف انسٹیٹیوٹس بھی ہیں, آپ کے باہر کی ڈیمانڈز آتی بھی ہیں, ہر کوئی کر بھی رہا ہے, لیکن ان کو ایک سمپل ایزیسٹ وے ہمیں پلیٹ فارم پرووائڈ کرنے کی ضرورت ہے, جس کے لیے میں گورنمنٹ آف پاکستان سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس یوتھ کو جو چھوٹے شہروں کی اسپیشلی جو کہ زیادہ تر آپ کے دیکھیں آپ نے دیکھا ہوگا کہ مختلف ایجنٹس کے ہاتھوں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ جی وہ یورپ جا رہے تھے, ٹھیک ہے, ہیومن ٹریفکنگ ہوتی تھی اور اس کے اندر یہ ہے کہ لوگ مر بھی جاتے ہیں, ہمارا پاکستان کا نام بھی خراب ہوتا ہے. اب دیکھیں ہم نے اس اچھا ایسا نہیں کہ صرف پاکستان میں ہوتا ہے اور کنٹریز میں بھی ہوتا ہے, لیکن ہم اپنے ملک کو صرف سنوارنے کی بات کر رہے ہیں یہاں پر. دیکھیں میں وہی چیز آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ ہم نے اس یوتھ کو پراپرلی ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کرنا ہے کہ یار یہ آپ کا پراپر راستہ ہے آپ کو باہر جانے کے لیے. آپ اگر یہ سکلز اگر حاصل کر لیتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو پاکستان میں یوٹیلائز بھی کر سکتے ہیں اور باہر جا کے اوورسیز پاکستانی بن کے بھی پاکستان کی خدمت کر سکتے ہیں. اور اس کے ساتھ ہوگا کیا, میں آپ کو ایک چیز بتاؤں, ٹیکنالوجی ٹرانسفر کا جو کانسیپٹ ہے وہ پراپرلی یوٹیلائز ہوگا اس سے کہ یہی لوگ جو باہر جائیں گے 3 سال 5 سال 7 سال کام کریں گے, ریمیٹنسز بھیجیں گے, ریمیٹنسز میں بھیجنے کے ساتھ ساتھ جب وہ اپنے ملک کو واپس آئیں گے تو وہاں کی وہ ٹیکنالوجی پاکستان لے کے آئیں گے. اور اس موقع پہ جو ریمیٹنسز کی بھی ایک بات کر رہے تھے, ذیشان صاحب بات کر رہے تھے, اس کے اندر ہم نے ایک ریکویسٹ کی ہے, میں آج بھی ریکویسٹ کروں گا گورنمنٹ آف پاکستان سے اور ڈپارٹمنٹ سے کہ کیش بیک جو ہے انسینٹیو دینے کی ضرورت ہے. اوورسیز پاکستانی اپنا جو گرے چینل سے پاکستان پیسہ بھیج رہے ہیں اس چیز کو آٹومیٹکلی ڈسکریج ہو جائے گا. ایگزیکٹلی, اگر ہم اس کو سرٹن پرسنٹیج ہم آفر کر دیں اور وہ تھرو لیگل چینل بینکس کے تھرو اگر وہ کیش بھیج دیں اور ویکیشنز پہ آ کے وہ اپنے اس سلپس کو دکھا کے بینکس کے تھرو وہ کیش بیک لے لے, تو میں شیور کر سکتا ہوں کہ ہماری ریمیٹنسز جو اس ٹائم پہ ہماری 33-34 ارب ڈالر ہونی چاہیے تھیں جو کہ کم ہو گئی ہیں, اور جو انٹر بینک اور اوپن مارکیٹ کے گیپ کی وجہ سے اور کم ہوتی جا رہی ہے, وہ ہم کور اپ کر سکتے ہیں. وہ ہم اگر کور اپ کر جائیں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والے وقت میں ہمیں اتنا زیادہ پین بھی نہیں لینا پڑے گا ریمیٹنسز کے لیے, کیونکہ ہمارا ایک پیٹرن جو ہے سیٹ ہو جائے گا, اسموتھ ہو جائے گا. رائٹ, میں ذیشان صاحب سے پوچھنا چاہوں گی. ذیشان صاحب, ایک طرف یہ کہ جاب کریشن کے حوالے سے بات کریں, دوسرے ہم ینگسٹرز کے حوالے سے بات کریں کہ ینگسٹرز جو کہ اب ارج نہیں رکھتے پڑھنے کی, آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ٹو گرو آر بزنسز, میں عدنان صاحب سے پوچھنا چاہتی ہوں. عدنان صاحب, بزنس گرو کریں گے, امپلائمنٹ بھی جنریٹ ہوگی, آٹومیٹکلی یہ پورا سرکل صحیح ہو جائے گا, لیکن اگر ہماری وہ انوائرمنٹ ہی ہم نہیں دیں گے, وہ فیسیلیٹیشن ہی نہیں دیں گے, تو پھر یہ کیسے ہوگا؟ ایک طرف ہم دیکھ سکتے ہیں اٹس ہارڈ ٹائم, ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ چیلنجز بہت سارے ہیں, اور سب سے بڑا چیلنج ابھی انفلیشنری نمبرز کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ ایک محسوس کیا جا سکتا ہے. ایک عام آدمی کے لیے گزارا کرنا مشکل ہو گیا ہے, فوڈ انفلیشن بہت زیادہ ہو گئی ہے. آپ سمجھتے ہیں جاب کریشن کرنا, یا پھر یہ جو ایک برین ڈرین کا کانسیپٹ دوسرے پرائیویٹ چینلز پہ کیا جا رہا ہے, برین ڈرین ہو رہا ہے, تو واٹ از دیٹ تھنگ؟ یہ مطلب برین ڈرین ہو رہا ہے, اچھے دماغ صرف جا رہے ہیں, یہ کہا جا رہا ہے عام لوگ نہیں جا رہے, پلیز اس کو ذرا کلیریفائی کریں. یہ دیکھیں افسوس کی بات تو یہ ہے کہ ڈفرینٹ چینلز کے اوپر جب برین ڈرین کی بات ہوتی ہے تو اچھے پڑھے لکھے ہمارے اینالسٹ جو ہیں وہ فگرز کو اس طرح مینیپولیٹ کر دیتے ہیں جو سن کے مجھے تو بڑا افسوس ہوتا ہے کہ 1 لاکھ جو ہمارے جو ہے برین ڈرین ہو گیا, 4.5 لاکھ ورک فورس ہمارا باہر چلا گیا. دیکھیں یہ ورک فورس پچھلے کئی سالوں سے ہمارا 8-8 7-7 6-6 لاکھ جاتا رہا ہے. کووڈ کے 2 سال کے اندر ہماری ورک فورس کم گئی تھی, وہ پورے اکراس دی ورلڈ آپ کو پتہ ہے کہ کہیں پہ بھی ریسیشن آ گیا تھا. کووڈ کے بعد جو 2 سال کے بعد جب پوری دنیا کھلی ہے تو وہاں سے ریکوائرمنٹس کا اضافہ ہوا ہے, اور ہم نے افسوس کی بات یہ کہ ہمیں اس کووڈ کے ٹائم پہ ہم نے پھر بھی سبق نہیں سیکھا
کہ ہمیں اپنے آئی ٹی اور آپ کا ای کامرس کی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے تھی. اگر ہم اس ٹائم پہ پراپرلی ای کامرس کی طرف توجہ دیتے جو کہ باہر کے ممالک نے کیا اور آج اسی کو یوٹیلائز کر رہے ہیں. ہم نے ای کامرس کی طرف اپنے فوکس نہیں کیا. اگر ہم ای کامرس کی طرف فوکس کرتے تو میں سمجھتا ہوں کہ اب جو ہے ہم ٹیکس نیٹ میں بہت سے ہم اپنے مختلف جو بزنسز ہیں اس کو لے آ چکے ہوتے ہیں. جب آپ ای کامرس کو یوٹیلائز کرتے کووڈ کے اندر تو وہ ڈیفینیٹلی وہ آپ کے ٹیکس نیٹ میں آتے. جب ٹیکس نیٹ میں آتے وہ اپنے آپ کو رجسٹر کراتے تو آج آپ کی اکانومی ای کامرس پہ چل رہی ہوتی. وہ وقت گزر گیا. ہم نے پچھلی گورنمنٹ کو بھی ریکویسٹ کی تھی, ہم نے اس سے پچھلی گورنمنٹ کو بھی ریکویسٹ کی, آج بھی ہم نگران گورنمنٹ کو ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ دیکھیں جب آپ کی ایکسپورٹس اس ٹائم پہ افیکٹ ہو رہی ہیں, جب آپ کا ڈالر کا اتنا بڑا پرابلم آ گیا ہے, ہمیں اپنے اوورسیز پاکستانیز کو کانفیڈنس ان کا بلڈ کرنے کی ضرورت ہے. ان کا کانفیڈنس کسی ایک پارٹی کے ساتھ نہیں اٹیچ ہوا. ان کا کانفیڈنس جو ہے آپ کا انٹر بینک اوپن مارکیٹ کا ریٹ, ایک غریب بیچارہ جو لیبر یا اسکل ورکر جو باہر پیسے کما رہا ہے وہ کس طرح بینکنگ چینل سے پیسہ بھیجے کہ اس کو کم پیسے پاکستان میں مل رہے ہیں. وہ ڈیفینیٹلی ہمارے جو گرے چینلز ہیں انہی کو یوٹیلائز کرے گا جہاں سے وہ اس کو پاکستان میں پیسہ زیادہ ملے گا. تو اس کے لیے انسینٹیو دیں. اور بار بار میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ اس ٹائم پہ جو یورپین ممالک کی طرف ہمارے ہمسایہ ممالک نے کام کیا ہے اور وہاں پہ ورک فورس بھیج رہے ہیں, اور دیکھیں وہ فالو کرنے چاہیے. ہماری جو ہمارا جو حوالہ ہنڈی کا جو کانسیپٹ ہے نا وہ زیادہ تر آپ کی گلف اسٹیٹ کی طرف ہے. یورپین کنٹریز میں یہ کام نہیں ہوتا, یا تو ساری ڈاکومنٹیشن ہے, سارے ڈاکومنٹڈ ہے اکانومی ان کی. تو کیوں ہم اپنی ورک فورس کو وہاں کے لیے بھی تیار کریں. جو سرٹیفیکیشن کی میں نے آپ کو بات کی ہے اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ میں بھی یہی چیز ہے کہ ہم اپنی ورک فورس کو روڈ کے اوپر اسٹریٹ کرائم کے اندر نہیں چھوڑ سکتے. ہماری ایکسپورٹ کی انڈسٹری اگر افیکٹ ہوئی ہے, لوکل انڈسٹری میں اگر اتنی زیادہ یوٹیلائزیشن نہیں ہے تو ہم ان کو 6 مہینے کا یا 1 سال کا کورس کرا کے وہ سرٹیفائڈ کر کے ہم ان کو پریپیئر کریں آگے جانے کے لیے. ایگزیکٹلی وہ پریپیئر ہوں گے, یہاں سے باہر جائیں گے. اور میں نے اس کے اندر ہم نے ہمارے کمیٹی نے فیصلہ کیا ہم لوگوں نے کہ ہم شہداء کی جو بچے ہیں ان کے لیے ہم فری آف کاسٹ ہم یہ کرنے جا رہے ہیں. اچھا, جو ہمارے جو ڈیفینس سے ریلیٹڈ جتنے بھی ہیں ان کے جو بچے اگر وہ سرٹیفکیشن لیں گے وہ فری آف کاسٹ کریں گے. اور اس سے ریلیٹڈ ہمارے جو دوسرے بھی جو کہ پیسے اتنے نہیں بھر سکتے وہ بھی ان کے لیے بھی ہم سبسڈیز اور اپنے فیس سٹرکچر کو اتنا منیمائز کر دیں گے کہ وہ یہاں سے ورک فورس ٹرینڈ کر کے آپ کو پاکستان سے باہر بھی بھیج کے دکھائیں گے. اور ریمیٹنسز کو یہ جس ٹائم پہ 27-28 ارب ہے اس کو ہم 35 سے 40 ارب پہ اگلے 2 سال میں لے جائیں گے. واو, انشاءاللہ. اور ہونا بھی چاہیے پاکستان کے لیے, اچھے نمبرز جنریٹ ہوں, پاکستان کے ریمیٹنسز بڑھیں, ایکسپورٹس بڑھیں تو آٹومیٹیکلی یہ جو چیلنجنگ ٹائم ہے یہ بھی ختم ہوگا. میں ذیشان سے پوچھنا چاہتی ہوں, ذیشان صاحب انہوں نے کہا کہ ای کامرس کے اوپر جب آ جائیں گے تو ڈاکیومنٹیشن ہو جائے گی, تو کیا جب ای کامرس سے آپ کو پلیز یہ بتائیے کہ جو ینگسٹرز ابھی میٹریکولیشن یا انٹرمیڈیٹ کر کے بیٹھے ہیں ان کے پاس کوئی اسکلز نہیں ہیں, ان کے لیے کیا ایڈوائس ہے؟ دیکھیں جو بھی جاننا بھی چاہتے ہیں باہر. جی, پاکستان میں مختلف شہروں میں گورنمنٹ کے بھی انسٹیٹیوٹس ہیں, پرائیویٹ سیکٹرز میں بھی ہیں. فوری طور پہ وہاں جائیں, جوائن کریں, سکلز کو انہینس, سکلز کو سیکھیں, سرٹیفیکیشن لیں سکلز کے اندر جو کہ آپ کے پاکستان میں بھی یوٹیلائز ہو سکیں گی اور آپ کے بیرون ملک جانے کے لیے ان کے لیے بہت زیادہ آسانی ہوگی اور وہ پاکستان سے باہر جا سکیں گے. اگر سکلز نہیں سیکھیں گے اور صرف ایک سمپل ڈگری لے کے بیٹھیں گے تو وہ باہر کے ممالک کے اندر جو اس ٹائم پہ جو چینجز آئی ہیں اس کے اندر پھر یہ ہے کہ ہم ان کو باہر نہیں بھیج پائیں گے اور وہ پھر یہاں پہ ان امپلائڈ اور رہیں گے اور آپ کا اسی طریقے سے آپ کی یوتھ جو ہے وہ ترقی نہیں کر پائیں گے. بس یہ میں یہی کہہ سکتا ہوں. رائٹ, ویل تھینک یو سو مچ. عدنان صاحب آپ یہاں موجود رہے, ہمارے ساتھ جوائن کیا. ذیشان صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آج آپ تشریف لائے اور آپ نے پروگرام میں ہمیں ٹائم دیا. آج کے دن ہم